उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। चनाचा वो बिजली की सी तेज़ी से हरकत में आ गया। उसने फ़ोन के साथ मुंसलिक आला अलहदा किया। उसे वापस अलमारी में रखकर उसने अलमारी बंद की और तकरीबन दौड़ते हुए चलने के अंदाज में वो फ्लैट से बाहर आया और चंद लम्हों बाद पार्किंग से उसकी कार निकलकर सड़क पर पहुंच चुकी थी। चूंकि सुबह का वक्त था इसलिए सड़कों पर रश था, लेकिन इसके बावजूद पॉल खासी रफ्तार से कार दौड़ाता हुआ इस रिहायशी कॉलोनी में पहुंच गया जहां एक साइड पर हटकर बनी हुई कोठी में हेडक्वार्टर कायम था। कोठी का फाटक बंद था। उसने कार फाटक के सामने ले जाकर रोकी और मखसूस अंदाज में 3 बार हॉर्न दिया, लेकिन जब थोड़ी देर तक फाटक ना खुला तो पॉल को पहली बार किसी गड़बड़ का एहसास होने लग गया। उसने कार का दरवाज़ा खोला और नीचे उतरकर वो फाटक की तरफ बढ़ा। उसने देखा कि फाटक अंदर से बंद था। उसने कॉल बेल का बटन 3 बार वक्फे से प्रेस किया। अंदर से बजर बजने की आवाज़ सुनाई देती रही, लेकिन इसके बावजूद कोई फाटक खोलने ना आया। तब पॉल किसी बंदर की सी तेज़ी से फाटक पर चढ़ा और अंदर उतरता गया। उसने देखा कि मीठो की सुर्ख रंग की कार गैराज में खड़ी थी, लेकिन 2 मुसल्ला आदमी जो हर वक्त बरामदे में मौजूद थे इस वक्त मौजूद न थे। कोठी में इस अंदाज की खामोशी तारी थी कि पॉल को यकीन सा हो गया कि कोठी खाली है। वो दौड़ता हुआ अंदर गया। कोठी वाकई खाली थी, वहाँ कोई आदमी मौजूद न था। ये कैसे हो सकता है? मीठो, हैरी और दोनों चौकीदार कहाँ गए? पॉल ने हैरत से नाचने के अंदाज में कहा। फिर अचानक उसे ख्याल आया तो वो दौड़ता हुआ रेड रूम में पहुंच गया। रेड रूम का दरवाज़ा बंद था। उसने दरवाजे को धकेला और दूसरे लम्हे अंदर उसने जो कुछ देखा वो नाकाबिले यकीन था। वो वहीं दरवाजे में कई मिनटों तक खड़ा रह गया। उसे अपनी आंखों पर यकीन आ रहा था। कमरा मुकद्दल गाह बना हुआ था। मीठो, हैरी और दोनों चौकीदारों के साथ बॉस असवाना की लाश भी वहाँ मौजूद थी और उनकी हालत बता रही थी कि उन्हें इंतहाई बेरहमी से कोड़ों से पीटा गया है, जबकि वहाँ खून आलूदा खारदार कोड़ा भी पड़ा हुआ था। वो एक झटके से अंदर दाखिल हुआ और फिर जब उसने चेकिंग की तो उसे पता चला कि एक चौकीदार की गर्दन तोड़कर उसे हलाक किया गया है, जबकि दूसरे चौकीदार को गोली मारी गई है। हैरी, मीठो और असवाना तीनों के जिस्म कोड़े की ज़रबों से फट गए थे। मीठो और हैरी तो शायद कोड़ों की ज़रबों से हलाक हुए थे, जबकि असवाना के सीने में गोली मारी गई थी और इस पर कोड़े भी बरसाए गए थे। उसने अब गौर से रॉड्स वाली कुर्सियों को देखना शुरू कर दिया और थोड़ी सी चेकिंग के बाद वो ये देखकर हैरान रह गया कि कुर्सी की कितार की दोनों साइड वाली कुर्सियों की अर्थ की तारें टूटी हुई थी, जबकि बाकी कुर्सियां दुरुस्त हालत में थी। इस तरफ पानी की खाली बोतल भी पड़ी हुई थी। वो तेज़ी से मुड़ा और दौड़ता हुआ वापस दूसरे कमरे में आ गया। अब वो पूरी कोठी चेक करना चाहता था और फिर मेकअप रूम में उसने अलमारी में से चंद लिबास भी गायब पाए। अलबत्ता मेकअप बॉक्स वैसे ही पड़े हुए थे और वहाँ मेकअप की तैयारी के भी कोई आसार ना थे। वो वहाँ से निकलकर आगे बढ़ा और फिर थोड़ी देर बाद उसने खुफिया रास्ते का दहाना भी खुला हुआ पाया। ये रास्ता सुरंगनुमा था जो करीब ही दरख्तों के झुंड के अंदर बने हुए लकड़ी के हट पर जाकर निकलता था। वो इस सुरंग में दाखिल हुआ तो ये देखकर ठटक गया कि वहाँ 4 अफराद के कदमों के निशानात बाहर जाते हुए साफ दिखाई दे रहे थे। वो हट में आया और फिर वहाँ से बाहर निकलकर इधर उधर देखता रहा, लेकिन इर्द गिर्द कोई आदमी मौजूद ना था। वो वापस मुड़ा और फिर सुरंग के रास्ते कोठी में वापस आ गया। उसने खुफिया रास्ता भी बंद कर दिया और फिर वो इस बड़े कमरे के सामने पहुंचा ही था कि जहां फ़ोन मौजूद था और जहां वो और मीठो बैठकर ड्यूटी देती थी कि फ़ोन की घंटी बज उठी। पॉल तेज़ी से आगे बढ़ा और उसने फ़ोन का रिसीवर उठा लिया। इस फ़ोन के साथ खसूसी आला मुस्तकिल तौर पर मुंसलिक रहता था, जिससे कॉल ना किसी सूरत सुनी जा सकती थी और ना ही टेप हो सकती थी और ना इस आले की बदौलत कॉल का माखिज़ दरियाफ्त किया जा सकता था। पॉल बोल रहा हूँ सब हेडक्वार्टर से, पॉल ने मौतबाना लहजे में कहा। क्या रिपोर्ट है? दूसरी तरफ से सख्त लहजे में पूछा गया तो पॉल ने कोठी में फाटक पर चढ़कर अंदर कूदने से लेकर खुफिया रास्ते के खुले होने तक और फिर रेड रूम में मौजूद असवाना, मीठो, हैरी और दोनों चौकीदारों की लाशों के बारे में और उन्हें जिस अंदाज में हलाक किया गया है इसकी तफसील और साथ ही मेकअप रूम की अलमारियों में से लिबासों के गायब होने तक की पूरी तफसील बता दी। कुर्सियों के राड्स कैसे खोले गए दूसरी तरफ से पूछा गया तो पॉल चौंक पड़ा, क्योंकि ये बात वो अपनी रिपोर्ट में बताना भूल गया था। चीफ कुर्सियों की कितार के दोनों सिरे वाली कुर्सियों के पायों के साथ मुंसलिक अर्थ तारें टूटी हुई थी। बाकी कुर्सियां दुरुस्त हालत में हैं। पॉल ने जवाब दिया।
इसका मतलब है कि चारों अफराद आम लोग नहीं थे, बल्कि इनका ताल्लुक यकीनन पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से होगा। इनके अलावा कोई इस अंदाज में काम नहीं कर सकता। ये यकीनन इमरान के साथी होंगे। दूसरी तरफ से इस अंदाज में कहा गया जैसे खुद कलामी की जा रही हो, लेकिन चूंकि पॉल को किसी बात का इल्म ही ना था, इसलिए वो खामोश रहा। सुनो पॉल, अब तुम्हें क्रास में हेड बनाया जा रहा है। मीथो के ग्रुप के जो आदमी हैं वो भी अब तुम्हारे मातहत होंगे, और तुम्हारे ग्रुप के भी। लेकिन अब तुमने असवाना की तरह अलहदा ऑफिस नहीं बनाना, बल्कि तुम्हारा ऑफिस मुस्तकिल तौर पर सब हेड क्वार्टर ही होगा। दूसरी तरफ से कहा गया यस सर, पॉल ने मुसरत भरे लहजे में कहा। तुम्हें तफसीलात का इल्म है कि असवाना और उसके साथी कैसे हलाक हुए हैं? दूसरी तरफ से पूछा गया। नो सर, मुझे तो किसी बात का इल्म नहीं। मैं तो अब ड्यूटी पर आ रहा था कि आपकी कॉल मिली, फिर यहाँ आया तो यहाँ ये हालात थे, पॉल ने जवाब दिया। तो सुनो, तुम्हें इसलिए तफसील बताई जा रही थी कि अब तुमने इन एजेंटों के खिलाफ काम करना है। तुम्हारे अंदर मौजूद सलाहियतों को सेक्शन हेडक्वार्टर बहुत अच्छी तरह जानता है। कैलोन को जानते थे तुम? दूसरी तरफ से कहा गया यस सर, वो सप्लाई सेक्शन का इंचार्ज है, पॉल ने मौतबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। यह सप्लाई एक खुफिया लेबॉर्ट्री तक इंतहाई पेचीदा मराहिल से गुजर कर जाती है। कैलोन को भी इस लेबॉर्ट्री का इल्म नहीं था, लेकिन बहरहाल सप्लाई का आगाज़ इसी से होता था। इस लेबॉर्ट्री में जो कुछ हो रहा है वो ब्लैक थंडर के मेन हेडक्वार्टर के लिए इंतहाई अहम है, और मुस्तकिल में पूरी दुनिया पर कंट्रोल के लिए यहाँ जो काम हो रहा है वो अहम तरीन है, इसलिए उसे खुफिया रखा गया था। लेकिन फिर सुपर पावर्स को इसका इल्म हो गया, लेकिन इन सब सुपर पावर्स में से किसी को ब्लैक थंडर के मुकाबले में आने की जरूरत ना थी। उन्होंने इस सिलसिले में एशिया के एक मुल्क पाकिस्तान की सीक्रेट सर्विस के चीफ से दरख्वास्त की। पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के लिए काम करने वाला एजेंट अली इमरान दुनिया का सबसे खतरनाक एजेंट समझा जाता था। उसकी सलाहियतों का एतराफ़ मेन हेडक्वार्टर भी करता है, इसलिए मेन हेडक्वार्टर ने उसे सेफ लिस्ट में रखा हुआ है ताकि बाद में उसे ब्लैक थंडर के लिए काम लाया जा सके। इस इत्तला पर फौरी तौर पर कैलोन को अंडरग्राउंड कर दिया गया था ताकि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस इस तक ना पहुंच सके। उसे विलिंगटन शिफ्ट कर दिया गया, लेकिन फिर इत्तला मिली कि कैलोन को इसके रिहायशी फ्लैट में हलाक कर दिया गया, और आखिरी बार उसके फ्लैट से 4 एक्रीमियन को निकलते हुए देखा था। उन्हें तलाश किया गया तो पता चला कि ये चारों विलिंगटन से एक फ़्लाइट के जरिए ग्रास पहुंच रहे हैं, जिस पर असवाना को अलर्ट किया गया कि वो उन्हें अगवा करके उनसे पूछ-कुछ करे और फिर सेक्शन हेडक्वार्टर रिपोर्ट दे कि ये लोग कौन हैं। क्योंकि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का इमरान उनके साथ नहीं था, इसलिए समझा गया कि ये कोई मकामी ग्रुप जिसे हायर किया गया है। असवाना ने जो आखिरी रिपोर्ट दी है उसके मुताबिक ये लोग टैक्सी में सवार होकर विसारो जा रहे थे, जहां कैलोन सप्लाई भिजवाया करता था। फिर उन्हें अगवा करके सब हेडक्वार्टर में ले आया गया, और यहाँ से असवाना ने रिपोर्ट दी कि इन चारों को सब हेडक्वार्टर के रेड रूम में कुर्सियों में जकड़ दिया गया। फिर उनके मेकअप स्पेशल मेकअप वॉशर से वॉश किए गए, लेकिन ये लोग मेकअप में नहीं थे। इस पर असवाना को हुक्म दिया गया कि वो इनसे पूछ-कुछ करे कि उनका ताल्लुक किस ग्रुप या तंजीम से है, और उन्होंने कैलोन से क्या मालूमात हासिल की हैं। इसके बाद जब दोबारा यहाँ कॉल की गई तो किसी ने कॉल अटेंड नहीं की, जिसके बाद तुम्हें कॉल किया गया। दूसरी तरफ से पूरी तफसील से वजाहत करते हुए कहा गया यस सर, मैं अब इस मामले को बखूबी समझ गया हूँ, पॉल ने कहा। तुम्हें ये सारी तफसील सिर्फ समझाने के लिए नहीं बताई गई। ये लोग लाजिमन खुफिया रास्ते से निकलकर विसार हो गए होंगे। तुम फौरन अपने ग्रुप समेत वहाँ पहुँचो। वहाँ साहिल पर माहीगीरों का छोटा सा जहाज़ था जिसका नाम आसूमा था। इसका कैप्टन एंथनी है। कैलोन सप्लाई वसारों में कैप्टन एंथनी तक पहुंचाता था, इसलिए कैलोन को अंडरग्राउंड होने का हुक्म देने के साथ ही कैप्टन एंथनी के फौरी तौर पर डेथ ऑर्डर जारी कर दिए गए। इसके साथ ही आसूमा जहाज़ को भी तबाह कर दिया गया। इन लोगों ने जिस अंदाज में सब हेडक्वार्टर में कार्रवाई की, इससे साबित होता है कि इनका ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है। अभी लाजिमन कैप्टन एंथनी के पीछे वसार हो गए होंगे। तुम्हारा काम वहाँ उन्हें ट्रेस करना और बगैर कोई मौका दिए हलाक कर देना है। दूसरी तरफ से कहा गया यस सर, हुक्म की तामील होगी सर, पॉल ने कहा। ये सुन लो कि अगर तुमने मामूली सी गफलत या लापरवाही से काम लिया तो फिर असवाना और मीथो की तरह तुम्हें भी हलाक कर दिया जाएगा। इसलिए पूरी तरह अलर्ट रहना और उन्हें ट्रेस करने के बाद फ़ौरन हलाक कर देना। हो सकता है कि उन्होंने यहाँ से निकलते हुए मेकअप तब्दील ना किए हों, लेकिन अलमारी से लिबास गायब होने का मतलब है कि उन्होंने लिबास तब्दील किए हैं। तुम अलमारियों से इन गायब शुदा लिबासों की तफसील हासिल करो, फिर इन लिबासों को मद्देनजर रखकर वहाँ उन्हें चेक करो। विसारो छोटा सा इलाका है, वहाँ तुम आसानी से उन्हें ट्रेस कर लोगे, सेक्शन हेडक्वार्टर से कहा गया। यस सर, हुक्म की तामील होगी सर, पॉल ने जवाब दिया।
3x ट्रांसमीटर साथ ले जाना, तुमसे किसी भी वक्त रिपोर्ट ली जा सकती है। दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो पॉल ने एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर रख दिया। वो चंद्र में बैठा सोचता रहा कि वो अपने साथ किस को ले जाए और फिर उसने अपने ग्रुप के 4 अफराद को अपने साथ ले जाने का फैसला किया और रिसीवर उठाकर इनके इंचार्ज जॉनसन के नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। विसारो छोटा सा साहिली इलाका था जहां साहिल के अलावा और कोई ख़ास मुकाम न था, लेकिन विसारो के साहिल पर चूंकि इंतहाई कीमती मोती कसरत से मिलते थे इसलिए यहाँ लोग बेहद शौक से आते थे। इसलिए विसारो में होटल भी थे, क्लब भी और गेम क्लब भी। यहाँ मोतियों की खरीदो फरोख्त की दुकानें भी थी और यहाँ तकरीबन हर कौम और हर नस्ल के अफराद काफ़ी तादाद में आते जाते रहते थे। विसारो की एक रिहायशी कॉलोनी की एक छोटी सी कोठी में सदीकी अपने साथियों समेत मौजूद था। सदीकी ने ही एक होटल के वेटर के जरिए कैश सिक्योरिटी वे को ये कोठी हासिल की थी। वो सभी इस बार बसों के जरिए दारुल हुकूमत विसारो पहुंचे थे और विसारो पहुंचकर वो सीधा वक्त ज़ाया किए बगैर साहिल पर पहुंचे थे ताकि कैप्टन एंथनी को ट्रेस कर सकें। लेकिन वहां पहुंचकर उन्हें मालूम हुआ कि कैप्टन एंथनी अपने माहीगीरी के छोटे से जहाज समेत समंदर में गर्क हो गया है। इसके जहाज में अचानक खौफनाक धमाका हुआ, फिर जहाज के पुर्जे उड़ गए। उसके साथ ही कैप्टन एंथनी और उसके 8 साथियों के जिस्मों के भी पुरखचे उड़ गए थे। तो वो कदरे मायूस हो गए। वो सदीकी ने अपने तौर पर कोशिश की कि वो एंथनी के किसी ऐसे दोस्त को ट्रेस कर सके जिससे मालूम हो कि एंथनी इस जहाज़ पर सप्लाई को कहाँ पहुँचाता था, लेकिन फौरी तौर पर ऐसा ना हो सका। तो सदीकी ने एक होटल के वेटर की मदद से कोठी हासिल की और अब वो सब यहाँ मौजूद थे। कोठी में एक जीप भी मौजूद थी क्योंकि यहाँ कारों की निस्बत जीपों को बतौर सवारी इस्तेमाल करने का रिवाज ज़्यादा था। अब हमें क्या करना होगा सदीकी, चौहान ने कहा। सप्लाई के साथ साथ आगे बढ़ना है। और क्या करना है? सदीकी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। कैसे? चौहान ने कहा। जैसे भी मुमकिन हो सके, सदीकी ने जवाब देते हुए कहा। हम सबसे पहले इन लिबासों को ज़ाया करना है, अचानक नुमानी ने कहा। तो सदीकी समेत सब चौंक पड़े। क्यों? सदीकी ने हैरत भरे लहजे में कहा। अब तक असवाना और उसके साथियों की लाशें सामने आ चुकी होंगी और ये भी उन्हें मालूम हो गया होगा कि अलमारियों में से मखसूस नाप के 4 लिबास भी गायब हैं और लाजिमन इन लिबासों की तफसील भी उनके पास होगी। और चूँकि हमें विसारो जाते हुए अगवा किया गया था इसलिए वो लाजिमन ये समझेंगे कि हम वहाँ से निकल कर विसारो ही जा सकते हैं। नुमानी ने तफसील से तज्जिया करते हुए कहा। तो सदीकी और उसके साथियों के चेहरों पर तहसीन की तासुरात उभराए। तुमने बिल्कुल दुरुस्त तज्जिया किया है। इसका मतलब है कि अब हमारा ब्लैक थंडर से खुला मुकाबला शुरू हो चुका है, चौहान ने कहा। अब तक शायद वो शक में थे, इसलिए उन्होंने हमें अगवा करके फिर होश में लाकर पूछ-कुछ करने की कोशिश की। इसमें हमारे मेकअप वॉश ना होने का बहुत बड़ा दखल था, वरना शायद हमें इस बेहोशी के दौरान हलाक कर दिया जाता। लेकिन अब जब उन्हें लाशें मिली हैं और कुर्सियों के अर्थ की तारें टूटी हुई मिलेंगी तो वो समझ आएंगे कि हमारा ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है और अब उन्होंने हमें एक लम्हे का भी मौका नहीं देना, इस बार खावन ने कहा। शायद शुबे की एक वजह इमरान साहब की अदम मौजूदगी भी थी। पूरी दुनिया में पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के साथ इमरान साहब को लाजिमन मलसूम समझा जाता है और हमें कोई नहीं जानता, लेकिन इमरान साहब पूरी दुनिया में शैतान की तरह मशहूर हैं। इसलिए भी उन्हें शक होगा कि हमारा ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है या नहीं, और हो सकता है कि अभी तक वो हमें एक्रीमिया की एजेंट समझ रहे हों, लेकिन बहरहाल अब वो हमें फौरी हलाक करने की कोशिश करेंगे। इसलिए अब हमें सोच समझकर तमाम इंतजामात करने होंगे, सदीकी ने कहा। इसका सबसे आसान तरीका यह है कि हम 4 के ग्रुप में ना रहें बल्कि 2-2 का ग्रुप बना लें, नुमानी ने कहा। लेकिन असल मसला यह है कि एंथनी हलाक हो चुका है। अब इसका कोई ऐसा साथी कहाँ से तलाश किया जाए जो हमें बता सके कि कैप्टन एंथनी सप्लाई कहाँ पहुँचाता था और किसके हवाले करता था, सदीकी ने कहा। एंथनी के घर वालों से ही मालूम हो सकेगा, नुमानी ने कहा। नहीं, ये माहीगीर टाइप के लोग घर वालों से इतना राब्ता नहीं रखते क्योंकि उनकी ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा समंदर में अपने साथियों और घर वालों से अलहदगी में गुजरता है। इसलिए इसके किसी ऐसे साथी को तलाश करना होगा जो उसके साथ ज़्यादा उठता बैठता हो, सदीकी ने जवाब दिया। तुम लोग यहाँ रहो, मैं जाकर इस बारे में मालूमात हासिल करता हूँ, नुमानी ने कहा। इस तरह करें कि पहले बाजार से अपने लिए दूसरे लिबास खरीद लें, फिर उन्हें किसी भी होटल के बाथरूम में जाकर तब्दील कर लें और मौजूदा लिबास को शॉपर में डालकर किसी कूड़े के ड्रम में डाल दें। इसके बाद दोनों ग्रुप एंथनी के बारे में मालूमात हासिल करें और फिर रात को यहाँ इकट्ठे हो जाएं, सदीकी ने कहा। ठीक है, तो फिर ऐसा है कि चौहान और नुमानी एक ग्रुप और मैं और सदीकी दूसरा ग्रुप।
خاوند نے کہا تو سب نے اسبات میں سر ہلا دیے۔ ہمارے درمیان رابطہ سیل فون اسپیشل پر رہے گا، صدیقی نے کہا تو سب نے اسبات میں سر ہلا دیے۔ اوکے، آؤ خاور، ہم اپنا کام شروع کریں، صدیقی نے اٹھتے ہوئے کہا تو خاور نے سر ہلاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ لیکن اینتھنی کے گھر کے بارے میں تو پوچھنا پڑے گا، چوہان نے کہا۔ وہ میں یہاں بیٹھے بیٹھے معلوم کر سکتا ہوں، نعمانی نے کہا تو چوہان چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ میں نے ساحل پر ایک ہوٹل سی نائٹ دیکھا ہے، وہاں آنے جانے والے ماہی گیر تھے، اس لیے وہاں سے معلومات مل سکتی ہیں، نعمانی نے چوہان کو حیران ہوتے دیکھ کر کہا۔ تو تم معلومات حاصل کرو، میں اپنے تمہارے لباس لے کر آتا ہوں۔ پھر چوہان کے جانے کے بعد نعمانی نے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ انکوائری پلیز۔ رابطہ قائم ہوتے ہی انکوائری آپریٹر کی آواز سنائی دی۔ سی ویو نائٹ کلب کا رابطہ نمبر بتائیں۔ نعمانی نے کہا تو دوسری طرف سے نمبر بتا دیا گیا۔ نعمانی نے کوریڈلر دبایا اور پھر ٹون آنے پر اس نے انکوائری کے آپریٹر کا بتایا ہوا نمبر پریس کر دیا۔ ہوٹل سی نائٹ، ایک چیختی ہوئی مردانہ آواز سنائی دی۔ میں دارالحکومت سے چیف پولیس آفس سے رینک 1 پولیس آفیسر ولیم بول رہا ہوں، نعمانی نے پولیس والوں کے لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا۔ او اچھا، فرمائیے۔ اس پر دوسری طرف سے بولنے والے کا لہجہ خاصا نرم ہو گیا تھا۔ آسوما جہاز کے کیپٹن اینتھنی جو ہلاک ہو گئے ہیں، اس کے بارے میں ہیڈ کوارٹر کے احکامات پر خصوصی انکوائری کرائی جا رہی ہے۔ ہمیں اطلاع ملی ہے کہ کیپٹن اینتھنی ہوٹل سی نائٹ میں اکثر دیکھا جاتا رہا ہے۔ کیا آپ کسی ایسے آدمی سے بات کرائیں گے جو اس بارے میں زیادہ معلومات رکھتا ہو؟ اور یہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ پولیس سے تعاون سب کا فرض ہے، نعمانی نے اس طرح سخت اور سرد لہجے میں کہا۔ کیپٹن اینتھنی، او ہاں، وہ یہاں اکثر آتا رہتا تھا۔ اس کی زیادہ بات چیت چیراٹو سے تھی۔ چیراٹو اپنے گھر ہوگا، اس کا فون نمبر میں بتا دیتا ہوں، اب اس سے بات کر لیں، لیکن پلیز اسے میرا ریفرنس نہ دیں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، اس کے ساتھ ہی ایک فون نمبر بتا دیا گیا۔ یہ نمبر وسارو کا ہے، نعمانی نے پوچھا۔ جی ہاں، دوسری طرف سے کہا گیا تو نعمانی نے شکریہ کہہ کر کوریڈور دبا دیا اور پھر ٹون آنے پر اس نے دوبارہ انکوائری کے نمبر پریس کر دیے۔ انکوائری پلیز۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی تھی۔ چیف پولیس آفس سے انسپیکٹر ولیم بول رہا ہوں، نعمانی نے یورپین لہجے میں کہا۔ جی فرمائیے۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ایک نمبر نوٹ کریں اور اچھی طرح چیک کر کے بتائیں کہ یہ نمبر کس کے نام اور کس مقام پر نصب ہے، اور یہ سن لیں کہ یہ اہم سرکاری معاملہ ہے، نعمانی نے کہا اور ساتھ ہی نمبر بتا دیا۔ یس سر، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، اس کے ساتھ ہی لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو سر، کیا آپ لائن پر ہیں؟ تھوڑی دیر بعد دوسری طرف سے کہا گیا۔ یس، نعمانی نے مختصر سا جواب دیا۔ یہ نمبر مسٹر چیراٹو کے نام پر ان کی رہائش کا 31 برگس ایونیو پر نصب ہے۔ دوسری طرف سے کہا گیا، اچھی طرح چیک کر لیا ہے آپ نے؟ نعمانی نے پوچھا۔ حالانکہ چیراٹو کا نام سن کر ہی وہ سمجھ گیا تھا کہ انکوائری آپریٹر نے واقعی ہی درست چیک کیا ہے۔ یس سر، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوکے، شکریہ، نعمانی نے کہا۔ اس کے بعد پھر کوریڈور دبا کر اس نے ٹون آنے پر ایک بار پھر نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، چیراٹو بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتی ہی ایک بھاری سی آواز سنائی دی۔ ولیم لورڈ بول رہا ہوں، مسٹر چیراٹو، آپ کے دوست کیپٹن اینتھنی مرحوم نے آپ کے بارے میں مجھے بتایا تھا اور آپ کا فون نمبر بھی دیا تھا۔ میں ایکریمیا گیا ہوا تھا، آج ہی واپس آیا ہوں تو مجھے معلوم ہوا کہ کیپٹن اینتھنی ہلاک ہو گیا ہے اور ان کا جہاز بھی تباہ ہو گیا ہے، نعمانی نے کہا۔ جی ہاں، آپ نے درست سنا ہے، لیکن اینتھنی نے تو آپ کا ذکر کبھی نہیں کیا تھا، حالانکہ میرا اور اینتھنی کا ساتھ گزشتہ 20 سالوں سے ہے، چیراٹو نے کہا۔ وہ میرا نام لے بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ میرا تعلق ٹیکس کے محکمے سے ہے، نعمانی نے کہا۔ او اچھا، پھر آپ نے کیوں فون کیا؟ چیراٹو نے کہا۔ آپ سے اس کے وارثوں کے بارے میں معلوم کرنا ہے، کیونکہ محکمہ ٹیکس میں ان کی غلط فہمی سے ڈبل رقم جمع ہو گئی۔ اب محکمے کے آڈیٹروں کی آڈٹ پر معلوم ہوا کہ محکمہ کے پاس ان کے $1000 زائد جمع ہو چکے ہیں، یہ انہیں واپس کرنے ہیں، نعمانی نے کہا۔ $1000 اور وہ بھی ٹیکس محکمہ کے پاس؟ لیکن اینتھنی نے تو شادی ہی نہیں کی تھی، اس کی ایک بہن ایکریمیا میں اور ایک بھائی کارمن میں ہے، لیکن اینتھنی کا تو ان سے رابطہ ہی نہیں تھا، چیراٹو نے کہا۔ تو نعمانی بھی اختیار مسکرا دیا، کیونکہ نعمانی جس ٹریپ میں اسے لانا چاہتا تھا وہ خود بخود ہی اس ٹریپ میں آ گیا تھا، تو پھر یہ رقم اس کی سب سے بہترین دوست کو دی جا سکتی ہے، محکمے نے تو بہرحال اسے واپس کرنا ہے، یہ بھی سرکاری مجبوری ہے، نعمانی نے کہا۔ اس کا سب سے بہترین دوست تو میں ہوں، گزشتہ 20 سالوں سے ہماری دوستی ہے اور پورا وسارو جانتا ہے کہ ہماری دوستی کیسی ہے، چیراٹو نے کہا۔ آپ کی رہائش کہاں ہے تاکہ میں آپ سے مل سکوں؟ اگر آپ نے مجھے یقین دلا دیا کہ آپ واقعی ہی اس کے بہترین دوست ہیں تو پھر میں آپ کو ہی اس کا وارث سمجھ کر $1000 آپ کو دے دوں گا،
لیکن آپ کو اس کی رسید دینی ہوگی تاکہ محکمے میں رسید جمع کرائی جا سکے۔ نعمانی نے کہا، برگس ایونیو میں 31 نمبر میری رہائش گاہ ہے، آپ کب آ رہے ہیں؟ جیراٹو نے بڑے اشتیاق آمیز لہجے میں پوچھا۔ ظاہر ہے $1000 اسے مفت میں مل رہے تھے۔ میں اپنے ایک ساتھی کے ساتھ 1 گھنٹے کے اندر پہنچ جاؤں گا۔ نعمانی نے کہا، ٹھیک ہے، میں آپ کا منتظر رہوں گا۔ جیراٹو نے کہا تو نعمانی نے اوکے کہہ کر رسیور رکھ دیا۔ اس کے ساتھ ہی وہ بے اختیار ہنس پڑا۔ تھوڑی دیر بعد چوہان واپس آیا تو اس نے خود لباس تبدیل کر لیا تھا اور ایک پیکٹ اس کے ہاتھ میں تھا۔ کیا ہوا؟ تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ تم نے کوئی غیر معمولی کامیابی حاصل کر لی ہے، چوہان نے کہا تو نعمانی نے ہنستے ہوئے اسے ساری تفصیل بتا دی۔ کمال کر دیا ہے تم نے، یوں لگتا ہے کہ تمہارے اندر عمران صاحب کی روح حلول کر گئی ہے۔ ایسے حیرت انگیز کارنامے تو وہی کرتے ہیں، چوہان نے کہا تو نعمانی بھی اختیار ہنس پڑا۔ عمران صاحب تو بہرحال ماسٹر مائنڈ ہیں، وہ تو شاید فون پر ہی اس جیراٹو سے سب کچھ معلوم کر لیتے جو اب ہمیں $1000 دے کر معلوم ہوگا، لیکن بہرحال یہ سودا مہنگا نہیں، نعمانی نے کہا تو چوہان نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ پھر نعمانی نے لباس تبدیل کیا، پھر وہ دونوں رہائش گاہ سے باہر آ گئے۔ جیپ ایک ہی تھی اور صدیقی اور خاور لے گئے تھے، اس لیے وہ پیدل چلتے ہوئے چوک کی طرف بڑھے چلے گئے۔ برگس ایونیو پرانے طرز کے چھوٹے چھوٹے مکانات پر مشتمل متوسط طبقے کے افراد کی آبادی تھی اور وہ یہاں ایک ٹیکسی کے ذریعے پہنچے تھے۔ انہوں نے جلد ہی 31 نمبر کا مکان تلاش کر لیا۔ مکان کی حالت بتا رہی تھی کہ اس کا مالک یا مکین زیادہ خوشحال نہیں ہے۔ ٹیکسی ڈرائیور کو کرایہ دینے کے بعد نعمانی نے آگے بڑھ کر کال بیل کا بٹن پریس کر دیا۔ کون ہے؟ ڈور فون سے جیراٹو کی آواز سنائی تھی۔ ولیم ٹاڈ، محکمہ ٹیکس سے، نعمانی نے کہا۔ او اچھا، میں آ رہا ہوں، دوسری طرف سے مسرت بھرے لہجے میں کہا گیا۔ اس کے ساتھ ہی کٹاک کی آواز کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو نعمانی ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ یہ اکیلا رہتا ہے یہاں، چوہان نے کہا۔ شاید، نعمانی نے جواب دیا۔ تھوڑی دیر بعد گیٹ کھلا اور ایک ادھیڑ عمر آدمی باہر آ گیا۔ اس نے عام سا سوٹ پہنا ہوا تھا، وہ بھی ماہی گیر تھا۔ اس کے چہرے پر تجربے کی لکیریں نمایاں تھیں اور آنکھوں میں تیز چمک تھی۔ میرا نام جیراٹو ہے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرا نام ولیم ٹاڈ ہے اور یہ میرا ساتھی ہے فرینک، نعمانی نے اپنا اور چوہان کا تعارف کراتے ہوئے کہا۔ آئیے جناب، میں اکیلا رہتا ہوں، میری بیوی اور بچے 12 سال پہلے ایک حادثے میں ہلاک ہو گئے، اس نے اندر جاتے ہوئے کہا تو نعمانی نے اس سے باقاعدہ افسوس کا اظہار کیا۔ پہلے پہل تو مجھے بے حد مشکل محسوس ہوئی، لیکن اب تو میں اکیلے رہنے کا عادی ہو گیا ہوں۔ اینتھنی بھی میری طرح اکیلا رہتا ہے، اس لیے ہم دونوں کا ساتھ خوب گزرتا تھا، لیکن اب وہ بھی مجھے اکیلا چھوڑ گیا، جیراٹو نے کہا۔ تھوڑی دیر بعد وہ سٹنگ روم کے انداز میں سجے ہوئے کمرے میں پہنچ گئے۔ بیٹھیں، جیراٹو نے کہا اور پھر مڑ کر اس نے الماری کھولی اور اس میں سے سستی سی شراب کی بوتل نکال دی۔ سوری، ہم خاص اوقات میں پیتے ہیں، آپ کوئی تکلف نہ کریں، نعمانی نے کہا تو جیراٹو اس طرح تیزی سے مڑا جیسے وہ اس بات کے انتظار میں ہو۔ اس کے چہرے پر اطمینان کے آثار ابھر آئے تھے۔ اس نے بوتل واپس الماری میں رکھی اور پھر الماری بند کر کے مڑا اور آ کر ان کے قریب کرسی پر بیٹھ گیا۔ کیا آپ درست کہہ رہے ہیں کہ آپ کا تعلق محکمہ ٹیکس سے ہے؟ جیراٹو نے پوچھا۔ ہاں، کیوں؟ نعمانی نے چونک کر پوچھا۔ اس لیے کہ پہلے کبھی میں نے محکمہ ٹیکس کے لوگوں کو اس طرح رقم واپس کرتے نہیں سنا، جیراٹو نے کہا۔ محکمہ جس طرح ٹیکس وصول کرتا ہے اس طرح زائد رقم بھی واپس کر دیتا ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ واقعی کیپٹن اینتھنی سے بے حد تکلف ہے؟ نعمانی نے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ بے تکلفی تو تھی ہی، ہم یک جان تو غالب تھے، اس کا کوئی راز مجھ سے اور میرا کوئی راز اس سے نہ چھپا ہوا تھا، جیراٹو نے کہا تو نعمانی نے جیب سے $1000 کے نوٹ نکالے اور سامنے رکھ دیے تو جیراٹو کا چہرہ دیکھنے والا ہو گیا۔ اس کی نظریں نوٹوں پر اس طرح جمی ہوئی تھی جیسے لوہا مقناطیس سے چمٹ جاتا ہے۔ یہ نوٹ آپ کو مل سکتے ہیں، لیکن آپ کو ثابت کرنا ہوگا کہ آپ واقعی کیپٹن اینتھنی کے رازدار تھے، نعمانی نے کہا، جبکہ چوہان خاموش بیٹھا ہوا انہیں دیکھ رہا تھا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ ایسا ہی ہے، جیراٹو نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا۔ دیکھو جیراٹو، ہم جانتے ہیں کہ $1000 بڑی رقم ہے، ہم چاہتے تو یہ رقم خود بھی کھا سکتے تھے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ رقم کیپٹن اینتھنی کے اس دوست کو دی جائے جس سے کیپٹن اینتھنی کی روح کو مسرت ملے، لیکن ہم ویسے ہی یہ بھاری رقم کسی کو نہیں دے سکتے۔ تمہارا چھوٹا سا ٹیسٹ لیتے ہیں، اگر تم اس ٹیسٹ میں پاس ہو گئے تو یہ رقم تمہاری، ورنہ واقعی رقم ہماری جیب میں واپس اور ہم آپ کے گھر سے باہر، نعمانی نے کہا۔ کون سا ٹیسٹ؟ جیراٹو نے
منہ چباتے ہوئے کہا، ایک بات کا علم ہے ہمیں پہلے سے ہے، کیپٹن اینتھنی نے ہمیں خود بتائی تھی، اور اس بات کا علم اس کے گہرے دوست کو ہی ہو سکتا ہے، اس لیے میں وہ بات آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ اگر آپ نے درست جواب دے دیا تو یہ رقم آپ کی، ورنہ نہیں، نعمانی نے کہا۔ کون سی بات؟ جیراٹو نے کہا۔ کراس دارالحکومت سے سپلائی کسی لیبارٹری میں بھجوائی جاتی تھی، یہ سپلائی یہاں کیپٹن اینتھنی کے حوالے کی جاتی تھی، اور وہ اسے اپنے چھوٹے جہاز آسوما پر لاد کر کہیں چھوڑ کر آتا تھا۔ تم اگر اس کے دوست ہو تو بتاؤ کہ وہ یہ سپلائی کہاں پہنچاتا تھا اور کس کے حوالے کرتا تھا؟ نعمانی نے آخر اصل بات کر دی۔ تو آپ کا تعلق بلیک تھنڈر سے ہے؟ جیراٹو نے یکلخت ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا، اس کے ساتھ ہی اس کے چہرے پر یکلخت موت کی سی سردی چھا گئی۔ بلیک تھنڈر؟ کیا مطلب؟ کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ نعمانی نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو کنٹرول کرتے ہوئے کہا۔ بلیک تھنڈر کا نام اچانک جیراٹو کے منہ سے سن کر چوہان کا منہ بھی کھلے کا کھلا رہ گیا۔ دیکھیے جناب، یہ نوٹ میرے کسی کام کے نہیں، اگر میں زندہ ہی نہ رہوں تو یہ نوٹ مجھے کیا فائدہ دیں گے؟ ویسے آپ یقین کریں یا نہ کریں، چاہے مجھے بخش دیں چاہے مجھے گولی مار دیں، یہ بات سچ ہے کہ مجھے واقعی یہ معلوم نہیں کہ اینتھنی سپلائی لے کر کہاں جاتا ہے اور کس کے حوالے کر دیتا ہے۔ جیراٹو نے رک رک کر اور ایسے لہجے میں کہا جیسے اس کا یقین کامل ہو کہ اس کی موت اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی ہے۔ بلیک تھنڈر کے بارے میں تمہیں کس نے بتایا ہے؟ نعمانی نے کہا، اینتھنی نے، اس کا کوئی راز مجھ سے چھپا ہوا نہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ وہ بلیک تھنڈر کے لیے سپلائی کی ترسیل کا کام کرتا تھا، اور اسے اس کی عوض بڑی رقم مل جاتی تھی جسے وہ انتہائی کھلے دل سے خرچ کرتا تھا۔ ہم پورے ایک ہفتے تک دل کھول کر اعلیٰ ترین شراب پیتے تھے۔ جیراٹو نے کہا، پھر تم نے یہ بات کیسے کر دی کہ ہمارا تعلق بلیک تھنڈر سے ہے؟ نعمانی نے کہا، ظاہر ہے سپلائی کی بات کا علم یا بلیک تھنڈر کو ہو سکتا ہے یا اینتھنی اور مجھے۔ اینتھنی مر چکا ہے، اس لیے لامحالہ آپ کا تعلق بلیک تھنڈر سے ہے۔ جیراٹو نے کہا تو نعمانی بھی اختیار ہنس پڑا۔ تم واقعی بہت سیدھے سادے آدمی ہو۔ اگر ہمارا تعلق بلیک تھنڈر سے ہوتا تو مجھے $1000 دینے اور اتنی بات چیت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ہم تمہیں فوراً گولی مار دیتے اور واپس چلے جاتے۔ نعمانی نے کہا، آپ یقین کرنا چاہتے ہیں کہ مجھے اس بارے میں معلوم ہے یا نہیں؟ جیراٹو نے کہا تو نعمانی ایک بار پھر ہنس پڑا۔ اس سے بڑی تنظیموں کا کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ وہ اس طرح کے بکھیڑوں میں پڑتی ہے۔ اس کا طریقہ کار بس گولی ماری اور زبان ہمیشہ کے لیے بند۔ نعمانی نے کہا، تو پھر آپ کو اس معاملے کا کیسے علم ہو سکتا ہے؟ جیراٹو نے کہا، بتایا تو ہے کہ اینتھنی نے خود بتایا ہے۔ اگر اینتھنی تمہیں بتا سکتا ہے تو مجھے بھی بتا سکتا ہے۔ نعمانی نے کہا، حیرت ہے، مجھے تو وہ کہتا تھا کہ اس نے اس راز کو انتہائی سختی سے راز رکھا ہوا ہے۔ جیراٹو نے کہا، اب بولو یا ہم $10 کی نوٹ واپس لے کر چلے جائیں۔ ٹھیک ہے، میں بتا دیتا ہوں۔ اینتھنی آسوما جہاز میں سپلائی لے کر اکیلا جاتا تھا اور گلوسٹر کے ساحل پر پہنچا کر واپس آ جاتا تھا۔ جیراٹو نے کہا، تمہارا مطلب ہے کہ وہاں ساحل پر پھینک کر واپس آ جاتا تھا؟ نعمانی نے برا سمو بنا کر کہا، وہاں ساحل پر ایک عمارت ہے، کازک ہاؤس۔ اینتھنی وہاں جا کر اطلاع دیتا تھا۔ کازک ہاؤس سے 10 افراد آ کر جہاز سے سپلائی اٹھا کر لے جاتے تھے اور اینتھنی کو رسید دے دیتے تھے۔ یہ ایک تاش کا کارڈ ہوتا تھا جو ہارٹ کا جوکر ہوتا تھا، اور یہ کارڈ اینتھنی اپنے پاس رکھ لیتا تھا۔ آئندہ سپلائی جب آتی تھی تو اینتھنی یہ کارڈ سپلائی لانے والوں کو رسید کے طور پر دے دیتا تھا، اور سپلائی لانے والے اسے $5000 دے دیتے تھے۔ جیراٹو نے کہا تو نعمانی اور چوہان دونوں اس کا لہجہ سن کر سمجھ گئے کہ وہ درست بتا رہا ہے۔ اوکے ٹھیک ہے، یہ لو $1000 اور سب کچھ بھول جاؤ۔ نعمانی نے اسے $1000 کی نوٹ دیتے ہوئے کہا۔ اس کے ساتھ ہی وہ دونوں اٹھے اور تیز تیز قدم اٹھاتے اس کے گھر سے باہر آ گئے۔ اب انہیں ٹیکسی کی تلاش تھی تاکہ وہ واپس کوٹھی جا سکیں، صدیقی کو سیل فون پر اطلاع نہ دیں تاکہ وہ دھکے نہ کھاتے پھریں۔ چوہان نے کہا، وہاں کوٹھی پہنچ کر اطلاع دے دیں گے۔ نعمانی نے کہا اور چوہان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پال اپنے ساتھیوں سمیت وسارو پہنچ چکا تھا۔ اس وقت وہ ایک چھوٹی سی رہائش گاہ کے کمرے میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ 8 افراد جیپوں پر دارالحکومت سے وسارو پہنچے تھے۔ یہ رہائشی عمارت پہلے سے ان کے ایک آدمی کے پاس موجود تھی، اس لیے پال نے اس سے ہی اپنا ہیڈ کوارٹر بنا لیا تھا۔ وسارو ویسے تو چھوٹا سا شہر تھا، لیکن ساحل سمندر سے ملنے والے قیمتی موتی اور یہاں موجود دھاتوں کے کانوں نے لوگوں کو یہاں آنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ہر شخص ایک ہار طویل ساحل کا چکر لگانا چاہتا تھا کہ شاید اسے کوئی قیمتی موتی مل جائے تو اس کی زندگی بدل جائے۔ وہ یہ موتی لاکھوں میں سے کسی ایک کو ملتے تھے، لیکن اس کی خبر اس انداز میں پھیلتی تھی کہ وسارو سے باہر کے لوگ بھی یہ سمجھنے لگ گئے تھے کہ جیسے وہاں پہنچتے ہی وہ ساحل پر بکھرے ہوئے موتیوں سے جھولیاں بھر لیں گے۔ یہ اور بات تھی کہ یہاں
साहिल के करीब समंदर के नीचे सरकारी तौर पर मोतियों की बाकायदा परवरिश की जाती थी, क्योंकि यहाँ की आबो हवा और समंदर की तह में मखसूस मूंगे और सीप मोतियों की परवरिश के लिए इंतहाई साजगार समझी जाती थी। पॉल के 8 साथी इस वक्त पूरे विसारों में घूमकर पाकिस्तानी एजेंटों को तलाश कर रहे थे। इनके पास उनकी कोई खास निशानी ना थी सिवाय मखसूस लिबासों के, लेकिन ये लिबास भी इस कदर मुनफरिद ना थे कि हज़ारों लोगों में उन्हें फ़ौरन पहचान लिया जाता। उसे मालूम था कि दारुल हुकूमत से कैलोन की तरफ से भेजी हुई सप्लाई यहाँ एक आदमी एंथनी के हवाले की जाती थी, लेकिन अब चूंकि एंथनी अपने जहाज़ समेत हलाक हो चुका था, इसलिए अब ये पाकिस्तानी एजेंट सिर्फ इतना कर सकते थे कि वो इस एंथनी के रिश्तेदारों को तलाश करके इनसे मालूमात हासिल करें। लेकिन पॉल को बताया गया था कि एंथनी अकेला रहता है, इसने आज तक शादी ही ना की थी, ना ही इसका कोई दूर नज़दीक का रिश्तेदार यहाँ विसारों में रहता था। इसलिए पॉल को यकीन था कि पाकिस्तानी एजेंटों का बहरहाल बेनीलो मराम यहाँ से वापस जाना होगा, लेकिन इसकी कोशिश थी कि वो किस तरह उन्हें ट्रेस करके उनका खात्मा कर दे ताकि सेक्शन चीफ के सामने अपनी सलाहियतों का शोर करा सके। वो बैठा यही सोच रहा था कि अचानक सामने पड़े हुए फ़ोन की घंटी बज उठी, तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, पॉल बोल रहा हूँ, पॉल ने कहा। मिकार तो बोल रहा हूँ बॉस, दूसरी तरफ से उसकी एक मातहत की आवाज़ सुनाई दी। यस, क्या रिपोर्ट है? पॉल ने चौंक कर और कदर इश्तियाक भरे लहजे में कहा। बॉस, हम 2 आदमियों की निगरानी कर रहे हैं, हमारी नज़रों में वो मशकूक हैं। अब अगर आप हुक्म दें तो हम उन्हें गोली मारकर हलाक कर दें, या अगर आप हुक्म दें तो उन्हें अगवा करके आपके पास ले आएं, मिकारतो ने कहा। शक की वजूहात क्या हैं? पॉल ने पूछा। बॉस, ये दोनों एक मकामी जीप में सवार हैं और यूरोपियन हैं, लेकिन इनमें से एक ने एक होटल में जाकर लिबास तब्दील किया है। लाइक, कमेंट, शेयर, प्रेस द बेल आइकन।